बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक रिवायत है कि जब फिरऔन अपने लश्कर के साथ दरियाए नील में गर्क हो गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ए खुदा, अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज्यादा इल्म वाला हो तो मुझे इसका पता बता दें। अल्लाह ताला ने फरमाया, हजरत खिज़र तुमसे ज्यादा इल्म वाले हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर दरियाफ्त किया कि मैं इन्हें कहाँ तलाश करूं। अल्लाह ताला ने फरमाया, साहिल समंदर पर चट्टान के पास। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर दरियाफ्त किया, मैं वहां कैसे और किस तरह पहुंचूं। अल्लाह ने फरमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफर करो, जहां वो मछली गुम हो जाए बस वही खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम और शागिर्द हजरत यूशा बिन नूह को अपना रफीक के सफर बनाकर मजमा बहरीन का सफर फरमाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। इसी जगह मछली टोकरी में से तड़प कर समंदर में कूद गई और जिस जगह पानी में डूबी वहां पानी में एक सुराख बन गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हजरत यूशा बिन नूह अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई, तो उन्होंने अर्ज किया कि चट्टान के पास जहां आप सो गए थे मछली तड़प कर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो उस जगह की तलाश थी। बहरहाल फिर आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए इस जगह पहुंच गए जहां हजरत खिज़र से मुलाकात की जगह बताई। वहां पहुंचकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुजुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको सलाम किया। फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूं। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया कि जी हां। तो हजरत खिज़र ने कहा कि मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खिज़र, क्या आप मुझे इसकी इजाजत देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूं ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो इल्म दे रखा है आप कुछ मुझे भी तालीम दें। हजरत खिज़र ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह सब्र करूंगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूंगा। हजरत खिज़र ने कहा कि शर्त यह है कि आप मुझसे किसी बात के मुतालिक कोई सवाल ना करें, यहां तक कि मैं खुद आपको बता ना दूं। हजरत खिज़र ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लेकर समंदर के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया, यहां तक कि एक कश्ती पर नजर पड़ी। कश्ती वालों ने इन तीनों साहिबान को कश्ती में सवार कर लिया और कश्ती का किराया भी नहीं मांगा। जब ये लोग कश्ती में बैठ गए तो हजरत खिज़र ने एक कुल्हाड़ी निकाली और कश्ती को फाड़कर इसका एक तख्ता निकालकर समंदर में फेंक दिया। ये मंजर देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त न कर सके और हजरत खिज़र से ये सवाल कर बैठे कि क्या आपने कश्ती फाड़ दी, जिसका नतीजा ये होगा कि कश्ती वाले गर्क हो जाएंगे? ये आपने बहुत बुरा किया। सूरह कहफ रुकू नंबर 10। हजरत खिज़र ने कहा कि क्या मैंने आपसे कह नहीं दिया था कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने माजरत करते हुए फरमाया कि मैंने भूल कर सवाल कर दिया, लिहाजा आप मेरी भूल पर गिरफ्त ना कीजिएगा और मेरे काम में मुश्किल ना डालिए। फिर ये हजरात कुछ दूर आगे को चले तो हजरत खिज़र ने एक नाबालिग बच्चे को देखा जो अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था। हजरत खिज़र ने इस बच्चे को कत्ल कर डाला। ये होशरुबा खूनी मंजर देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम में सब्र की ताब न रही और आपने जरा सख्त लहजे में हजरत खिज़र से कह दिया कि क्या आपने एक सुथरी जान बगैर किसी जान के बदले कत्ल कर दी? बिलाशुबा आपने बहुत ही बुरा काम कर डाला है। कहफ
رکوع نمبر 10۔ حضرت خضر نے پھر یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا۔ اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہیں کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر نے اسم اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی، آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا کہ اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کام کی مزدوری لے لیتے۔ کہف رکوع نمبر 11۔ یہ سن کر حضرت خضر نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی، جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصدن ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے۔ اور جس لڑکے کو میں نے قتل کیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے، اور یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف و خطر نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دیں، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار سیدھی کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے ابھی میں دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالی کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ موسیٰ، آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، بلکہ میں نے سب کچھ اللہ تعالی کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس چلے گئے۔ بعض لوگوں نے حضرت خضر کو نبی بتایا ہے، لیکن اکثر علماء کا قول یہ ہے کہ آپ ولی ہیں، اور جمہور علماء کا یہی قول ہے کہ آپ اب بھی زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے، کیونکہ آپ نے آب حیات پی لیا ہے۔ آپ کے گرد بکثرت اولیاء کرام جمع رہتے ہیں اور فیض پاتے ہیں، اور حضرت سید بکری نے اپنے قصیدہ درد السحر میں آپ کے بارے میں یہ تحریر فرمایا ہے کہ حضرت خضر زندہ ہیں اور ان کی وفات کا قائل وہی ہوگا جو ان کے نور جمال سے ملاقات نہیں کر سکا ہے۔ تو میری طرف سے ان پر جب باد صبا چلے ستھرا سلام ہو کہ پاکیزگی کے ساتھ باد صبا اس کو پہنچائے۔ حضرت خضر حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے ہیں، اس لیے یہ صحابی ہیں۔